जी दोस्तों, मैं हूं कमर सीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आपको पता है कि इस वक्त भारत के जो मुख्तलिफ डेलीगेशन है, पार्लियामेंट्री डेलीगेशन जिन्हें कहा जाता है, वो दुनिया के मुख्तलिफ दौरों पे हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा जिसको बहुत ज़्यादा पजीराई मिल रही है, इंडिया उसको बहुत ज़्यादा हाईलाइट कर रहा है, या तो वो असदुद्दीन अवैसी को कर रहे हैं, बिकॉज असदुद्दीन अवैसी जो है वो इज़ अ मुस्लिम, और वो उनको बड़ा माजी में क्वेश्चन मार्क लगाया जाता रहा उनके बारे में कि जनाब ये तो पाकिस्तानी है, प्रो पाकिस्तानी है, मुसलमान है। लेकिन अब वो क्या कहते हैं? अब वो कहते हैं जनाब कि अलकायदा की और पाकिस्तान की आइडियोलॉजी में कोई फर्क नहीं है। मतलब डज ही रियली बिलीव इन दिस दैट पाकिस्तान एंड अलकायदा हैव सेम आइडियोलॉजी? देन व्हाई इंडिया हैज डिप्लोमेटिक रिलेशंस विद पाकिस्तान? Why India has diplomatic relations with Pakistan? That's a question. That's a question which I want to ask. मुझे इस सवाल को समझना है that if this is something कि आप पाकिस्तान को कहते हैं जी कि पाकिस्तान की आइडियोलॉजी तकफीरिज्म की आइडियोलॉजी है, यानी कि पाकिस्तानी, इसका मतलब यह है कि सबको काफिर कहते हैं क्या? नहीं, we don't say this. Is Pakistan equivalent to Daesh or is Pakistan equivalent to Al-Qaeda? अगर ऐसे है तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है उसने क्यों अपने हाई कमिश्नर पाकिस्तान भेजा हुआ है? या जो इस वक्त मैडम जो यहाँ पे चार्ज डी अफेयर है वो क्यों है यहाँ पे? क्योंकि हम तो अलकायदा हैं। मैंने जो आपको कहा कि सबसे ज्यादा जो वैल्यू दी जा रही है इंडिया को, बिकॉज द मोर ही स्पीक्स अबाउट पाकिस्तान द मोर ही गेट्स वैल्यू। और उनके साथ वो गुलाम नबी आज़ाद साहब भी थे, बट आई थिंक अनफॉर्चुनेटली उनकी तबीयत खराब हो गई एंड ही हैड टू स्टे बैक इन कुवैत। वो कुवैत में रुक गए। आई होप ही गेट्स वेल सून एंड इफ ही वो अपनी जर्नी अगर इनके साथ जारी कर सकें या ना, लेकिन ही विल गो बैक टू इंडिया। बट द क्वेश्चन इज बिकॉज आई थिंक दो मुसलमान हैं इसमें। अब वो कह रहे हैं जी एपी सेंटर, और ये उन्होंने बात कहाँ की है? अल्जीरिया के अंदर। ठीक है जी, ये अल्जीरिया के अंदर बात की है। अब सवाल ये पैदा होता है कि अल्जीरिया एक इंपॉर्टेंट मुल्क है और उनको भी पता है इस चीज़ का, ठीक है जी, कि अल्जीरिया की क्या रेलिवेंस है, अल्जीरिया क्या है, कहाँ पे है, ठीक है जनाब। और ये बातें अब वो कर रहे हैं, मतलब वहाँ पे बैठ के। अब ये जो डेलीगेशन है, ये डेलीगेशन जाके वहाँ पे पाकिस्तान को कह रहा है कि जनाब पाकिस्तान तो दहशतगर्दी फैलाता है, पाकिस्तान तो दहशतगर्दी फैलाता है, ये वो कह रहे हैं। पाकिस्तान को उन्होंने लिंक कर दिया है अल-कायदा से। अब मुझे सिर्फ इतना पूछना है कि अगर पाकिस्तान अल-कायदा से लिंक्ड है तो फिर तो मतलब जिसे कहते हैं ना, आपको किसी चीज से भी बंदा लिंक कर सकता है, आपको भी किया जा सकता है। आप देखें अल्जीरिया जिसे वो कहते हैं ना इम्पोर्टेंट मुल्क इसलिए है, बीइंग वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलस है। एक तो ये बोलते हैं फ्रेंच पॉपुलेशन है इसकी, जहाँ पे बैठ के ये पाकिस्तान को गालियाँ दे रहे हैं, और तुनीजिया के साथ है, और लीबिया के साथ भी आई थिंक इसका बॉर्डर लगता है, और फ्रेंच आई थिंक यहाँ बोली जाती है, फ्रांस का यहाँ पे किसी दौर में जो है ना, आई थिंक अल्जीरिया इज द सेम कंट्री इफ आई एम नॉट रॉन्ग, जहाँ जिसको फ्रांस ने मना किया था कि इसको G20 का मेंबर ना बनने दिया जाए या इसको इनवाइट ना किया जाए। नॉट G20 बट आई थिंक ब्रिक्स का, सॉरी ब्रिक्स। अल्जीरिया जो है ना वो, क्योंकि उसकी डिफरेंट कल्चर, सिविलाइजेशन एंड ऑल दैट, और अल्जीरिया का ये भी है कि आई थिंक द फ्रेंच इन्वेडेड अल्जीरिया बैक इन 1830, ठीक है ना जी, और फिर उसके साथ रहा फ्रेंच रूल जो है। अभी बहुत सारे अल्जीरियन जो हैं वो फ्रांस के अंदर है, ठीक है ना जी। तो वो दे डू अंडरस्टैंड दिस थिंग कि अल्जीरिया को पाकिस्तान तो अपनी फ्रैंकली स्पीकिंग इसमें किसी गेम में अल्जीरिया को लाता ही नहीं है, हालांकि लाना चाहिए। दुनिया के सारे इंपॉर्टेंट मुल्क होते हैं, हम इनको इम्पोर्टेंट नहीं समझते। लेकिन क्वेश्चन ये है कि इवन हमारे लोएस्ट डिप्लोमेटिक ताल्लुकात होंगे इस सेंस में
کہ کبھی کوئی OIC کی کانفرنس ہو گئی یا کچھ اس طرح ہو گیا یا کچھ اس طرح کی ڈسکشن ہو گئی، کیونکہ وہاں پہ بھی تقریباً سنی اسلام ہے جو کہ 99% پاپولیشن ہے، مسلمان ہے زیادہ، تو وہ پاکستان تو اس کو ڈسکس بھی نہیں کرتا اپنی روٹین میں، لیکن انڈیا الجیریا بھی پہنچا ہوا ہے اور وہاں پہ جا کے وہ کہہ رہے ہیں کہ IS اور القاعدہ ہے۔ تو دنیا کہے نا ہمیں، انڈیا دیکھیں اس کی وجہ سے دنیا انڈیا کے لوگوں کو نان سیریس لیتی ہے، ان پولیٹیشنز کو۔ جب آپ یہ کہیں گے کہ یہ ٹھیک ہے آپ FATF میں لے کے جائیں، اوکے انڈیا لے کے جا سکتا ہے تو لے جائے، اگر انڈیا لے کے جا سکتا ہے۔ اور میں آپ کو بات بتاؤں، اٹ از نتھنگ مور دین دا میڈیا اٹینشن۔ پاکستان کو اگر انڈیا ناک آؤٹ کرنا چاہے تو دیر آر سو مینی ادر ایریاز جو میں یہاں پہ کیوں بتاؤں، لیکن وہ نہیں ناک آؤٹ کر پائیں گے ادھر۔ اور اس وقت سب سے زیادہ جو پریشر ہے نا وہ جے شنکر کے اوپر ہے، کیونکہ جے شنکر صاحب کی جاب بہت مشکل ہو گئی ہے، جے شنکر صاحب کی جاب بہت مشکل ہو گئی ہے، ٹھیک ہے نا جی۔ اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس چیز کو آ کے میں دیکھتا ہوں تو مجھے سمجھ آتی ہے کہ جے شنکر صاحب کی جاب اس لیے مشکل ہوگی کہ کس کس کو ڈیفینڈ کریں، کیا کیا کریں۔ یہ پالیٹیشنز گئے ہیں، ان پالیٹیشنز کا پرائمری جاب تو یہ ہے نا کہ جا کے انڈیا کا کیس ایکسپلین کریں، لیکن ایک اور پرابلم بھی ہے، ان کا یہ بھی مقصد ہے کہ ان کو جب یہ واپس آئیں تو پارلیمنٹ کے اندر شور نہ پڑے، ٹھیک ہے۔ تو انہوں نے بہت اچھی اسٹریٹجی بی جے پی نے بنائی، انہوں نے کہا آپ ایسے کریں، ان کو بی جے پی کو اور باقی سب کو کٹھے بھیج دیں، جس سے کیا ہوگا، جی ہم نیشنلسٹ ہیں، ہم قومیت پرست ہیں، لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے کیا ہوگا، ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے مشکل میں پھنس جائیں گے۔ اپوزیشن کو منہ بند کرنے کی کوششیں کی گئی ہیں، اپوزیشن کا منہ بند کرنے کی کوششیں کی گئی ہیں کہ اپوزیشن کو روکو، اپوزیشن کا منہ بند کرو، دس از دا پرپس، یہ ہے پرپس کوئی اور نہیں ہے، سمجھ رہے ہیں آپ بات کو، یہ ہے پرپس کہ اپوزیشن کا منہ بند کرو زیادہ سے زیادہ۔ اپوزیشن اگر خاموش ہو گئی تو سارا کچھ ٹھیک ہے۔ تو اب وہ اپوزیشن کتنا خاموش ہوتی ہے مجھے نہیں پتا، لیکن مجھے اتنا تو پتا ہے کہ ایک چیلنجنگ ٹاسک ہے ان کے لیے، اور وہ کیسے اس سارے پروسیس کو کریں گے، کیا کریں گے، کیسے اپنا وہ چیزیں ایکسپلین کریں گے۔ I still want to see that، میں اس چیز کو واقعی سمجھنا چاہتا ہوں۔ مجھے نہیں لگتا کہ یہ اتنا آسان کام ہے، ٹھیک ہے، I don't think so، مجھے I still believe in this کہ یہ تھوڑا مشکل کام ہے، اور وہ مشکل کام اس لیے ہے کہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے لوگوں کو کنونس کرنا فارن پالیسی ڈومین میں، میڈیا ڈومین میں، اور اس وقت بھارت کا میڈیا جو ہے نا وہ ہو گیا خلاف انڈیا کی گورنمنٹ کے۔ آپ سارے انڈیا کے میڈیا کو دیکھیں، ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے نا جی، وہ خلاف ہو گیا ان کے، اور سخت خلاف ہے۔ لیکن اب ہوگا کیا، بی جے پی والے فون کریں گے میڈیا ہاؤسز کو، مالکان کو، چپ کرائیں ان کا منہ بند کرائیں، یہ کریں وہ کریں، پھر وہ منہ بند ہو جائیں گے، سارا کچھ ہو گیا، تھوڑی دیر کے لیے ہوتا ہے، زیادہ تو نہیں کر سکتے نا۔ میڈیا مالکان دیکھیں، انڈیا کے میڈیا ہو یا پاکستانی میڈیا ہو، ایک چیز یاد رکھیں، جو چیز میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ کیا ہے، دونوں ملکوں کا میڈیا اپنی جو میجر پیسے لیتا ہے نا وہ حکومت سے لیتا ہے، so they can't do it, they can't explain it، وہ نہیں کر سکتے سر، وہ نہیں کر سکتے اور نہیں کر پائیں گے۔ اس چیز کو تھوڑا سمجھنا پڑے گا، اس چیز کو تھوڑا سمجھنا پڑے گا۔ لیٹس سی کہ اویسی صاحب پاکستان کو جو کر رہے ہیں انڈیا کے اندر، ان کی پاپولیرٹی کے گراف بہت ہائی ہو گئے، یہ پکا گراف رہے گا یا تھوڑی دیر کے لیے، بیکاز جب آ کر انہوں نے اپنی باقی سیاست شروع کی تو ان کو پھر معاملات خراب ہو جائیں گے، ٹھیک ہے نا، تو وہ تو چلے گا، وہ ایسے تو نہیں وہ ہوگا، دیٹس امپورٹنٹ، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ لیکن اس وقت اویسی صاحب جو ہے نا وہ کیا اسے بولتے ہیں، ایک فلائنگ ہائی